अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अमेज़न वैली बाय असलम बलोच। आज हम बहुत ही अहम सवालों का जवाब आपको देंगे जो कि तमाम उन तलबा के दिमागों में आते हैं जो अप्लाई करते हैं मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में रिज़र्व सीट्स पर। यानी उनके जहन में सवालात आते हैं कि पता नहीं वहाँ पर हॉस्टल है या नहीं है, पता नहीं उनके चार्जेस क्या होंगे, हम कितने पैसे लेके जाएँ। तो इस तरह के सवालात आइए देखते हैं सबसे पहले सवालात, फिर उसके बाद उनके जवाबात मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में। ये हैं क्वेश्चंस। सबसे पहला सवाल है कि क्या यूनिवर्सिटी में हॉस्टल है या नहीं। दूसरा, अगर है तो फिर उसके चार्जेस कितने हैं। तीसरा, अगर नहीं है तो प्राइवेट रहने पे कितना खर्चा आता है। जब भी एक तालिब इल्म का सीट होता है तो वो नॉमिनेशन लेटर लेके जाता है, तो वहाँ पर एडमिशन प्रोसेस में उसको एक चालान फिल करना होता है। तो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में उसकी कीमत मुख्तलिफ है और कहीं पर तो बिल्कुल है ही नहीं। तो उसका भी एक सवाल है कि कितना चालान पे करना होता है। उसके साथ साथ सेमेस्टर के शुरू होने से पहले या बाद में कोई एक्स्ट्रा चार्जेस हैं तो वो भी मालूम हो। अगला सवाल है कि हर महीने उसके पास कितना खर्चा हो कि वो यूनिवर्सिटी में आराम से रह सके और पढ़ सके। अगला क्वेश्चन है कि एक तालिब इल्म को आते हुए शुरू में नॉमिनेशन लेटर लेके यूनिवर्सिटी जाते हुए उसके पास कितने पैसे होने चाहिए कि वो अपना खर्चा वगैरह बर्दाश्त करे और एडमिशन प्रोसेस भी साथ में कर ले। और लास्ट में यही उन दोस्तों से गुजारिश थी कि आपकी यूनिवर्सिटी के बारे में अगर कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है तो वो भी आप दे दें। ये पार्ट 1 है जिसमें कुछ यूनिवर्सिटीज़ की मालूमात मौजूद हैं। जैसे ही दूसरी यूनिवर्सिटीज़ की मालूमात मिलती हैं तो इसका पार्ट 2 और हो सकता है पार्ट 3 भी इंशाल्लाह मैं अपलोड कर दूं। और जिस यूनिवर्सिटी का यहाँ पर जिक्र नहीं हुआ है तो जल्द ही उसकी वीडियो इंशाल्लाह अपलोड हो जाएगी। तो हमारे साथ बने रहिएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है। तो आइए उन सवालों का जवाब हम देते हैं। सबसे पहले मेरा बिलवेड यूनिवर्सिटी आता है, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद, जिसने मुझे बहुत कुछ सिखाया और आज तकरीबन इसी यूनिवर्सिटी की बदौलत मैं इस काबिल हूँ कि आप लोगों को गाइड कर पा रहा हूँ। तो सबसे पहला सवाल है कि वहाँ पर हॉस्टल है या नहीं है। तो उसका जवाब है नहीं, वहाँ पर कोई हॉस्टल नहीं है। बॉयज़ के लिए, गर्ल्स के लिए हॉस्टल है। इस वजह से दूसरा सवाल तो वैसे ही ख़त्म हो जाता है। तीसरा सवाल है कि हम लोग प्राइवेट रहते हैं, 3500 से 4500 PKR यानी पाकिस्तानी रुपीस तक खर्चा आ जाता है प्राइवेट हॉस्टल्स में। इसके साथ साथ एक स्टूडेंट के पास 7 से 8 हज़ार रुपये होने चाहिए ताकि वो अपना खाना पीना और एक स्टूडेंट लाइफ जो जीता है तो थोड़ा बहुत अपने आप को मेंटेन करता है, तो 7 से 8 हज़ार तक हो जाएगा उसका गुजारा। अगला सवाल ये है कि पहला चालान कितना होता है और बाकी कितने चार्जेस लगते हैं। तो उसका जवाब है कि 700 रुपये लगते हैं पहले चालान के। उसके बाद अगर BS का तालिब इल्म है तो वो सेमेस्टर की फी भरेगा, वो 30 रुपये होंगे। बहुत ज्यादा रकम है भाई, 30 रुपये उसे भरने होते हैं। और अगर कोई MA MSc का है तो उसे भी बहुत ज्यादा खर्चा आता है कि उसे 50 रुपये भरने होते हैं। पांचवा क्वेश्चन है कि अगले मंथ्स के लिए उसके पास माहाना कितना खर्चा होना चाहिए। तो 10 से 15 हज़ार में अच्छा खासा गुजारा हो जाता है। छठा सवाल यह है कि वो शुरू में अपने पास कितनी रकम लेकर आए। तो तकरीबन 15 से 25 हज़ार तक वो लेके आए ताकि वो आराम के साथ अपना एडमिशन प्रोसेस कर सके और रह सके। और लास्ट जो यूनिक इन्फॉर्मेशन ये है कि गर्ल्स के लिए सेपरेट हॉस्टल्स हैं और उनको मेस फैसिलिटी भी यूनिवर्सिटी के अंदर दी जाती है। अगली यूनिवर्सिटी है यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर। इसमें भी पहला सवाल है कि हॉस्टल है नहीं, तमाम कैंपस में हॉस्टल है। तो उसका फीस की बात करें तो जो दोस्त रिजर्व सीट पे नहीं आ रहे हैं उनको 19,000 सालाना देने होंगे रिहाइश के हॉस्टल में, और जो रिजर्व सीट्स वाले थे उनका पहले फ्री था, लेकिन इस मरतबा यूनिवर्सिटी डिमांड कर रही है कि जो 19,000 है उसका आधा दे दें। लेकिन हमारे यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर के जो दोस्त हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई इसको दोबारा से इसी तरह से माफ़ करा दें, बस आपकी दुआओं की ज़रूरत है। साथ साथ एक और टिप आप याद रखें कि जहाँ पर आपका सीट होता है हो सकता है वहाँ पर आपको रूम ना मिले, तो आपको प्राइवेट पे रहना हो सकता है। तो इसमें भी दोस्त प्राइवेट रहते हैं जहाँ पर हॉस्टल का किराया है 5,000 और 10,000 वैसे अपने मील एंड मेंटेनेंस के लिए वो लाए तो अच्छा है उसके लिए। चालान की बात करें तो पहला चालान 500 रुपये का उसे भरना होता है। इसके बाद फिर उसे सेमेस्टर फी देनी है जो कि वैसे तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो रिजर्व सीट्स वाले दोस्त हैं उनको भी 10 से 12 हज़ार तक फीस देनी होती है फर्स्ट सेमेस्टर की, और बाकी के सेमेस्टर्स में उसे 6 से 7 हज़ार की फीस देनी होती है। एडमिशन के बाद वाले मंथ्स के लिए माहाना उसको 12 से 16 हज़ार तक की अमाउंट ज़रूरत होगी ताकि वो आसानी के साथ अपनी एक्टिविटीज़ को जारी रख सके। शुरुआत में उसको तकरीबन 30 से 35 हज़ार रुपये लाने चाहिए ताकि वो आसानी से अपना प्रोसेस करे और ये सेमेस्टर फीस वगैरह सारे चालान वगैरह भर दे। और आपसे यही गुजारिश है कि बस अमाउंट आप सही लेकर जाएं ताकि आप वहाँ पर मुश्किलात के शिकार ना हों। अगली यूनिवर्सिटी है गाजी यूनिवर्सिटी DG खान। इसमें कोई हॉस्टल नहीं है,
تو دوسرا سوال ویسے ہی ختم ہو گیا. اس لیے آپ کو پرائیویٹ رہنا ہوتا ہے تو آپ کو 3500 سے 4000 روپے ہاسٹل کا لگ سکتا ہے اور 7 سے 8000 روپے آپ کو کھانے اور اپنے آپ کو مینٹین کرنے کے لگ سکتے ہیں. شروع میں کوئی بھی چالان آپ کو فل نہیں کرنا ہوتا, صرف آپ کا پروسیس ہوتا ہے جو کہ فری میں چلتا ہے. ایڈمیشن کے بعد والے منتھس کے لیے آپ کو کم از کم ماہانہ 11 سے 15,000 ارینج کرنے چاہیے. اس کو کم سے کم شروعات میں 12 سے 20,000 روپے تک لانا چاہیے تاکہ وہ آسانی کے ساتھ اپنے پروسیس کر سکے. آخری ٹپ یہ ہے کہ یہ ایک نئی یونیورسٹی ہے, انڈر کنسٹرکشن ہے, فیسلٹیز تھوڑی کم ہوں گی, لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ بلوچستان میں جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں ان میں سے یہ بہت ہی بہتر یونیورسٹی ہے. یہاں پر کوالٹی ایجوکیشن ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہاں کا شہر بھی بڑا ہے, آپ کو بہت زیادہ موقع ملتے ہیں. تو پلیز اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو آپ لازمی آئیں, آپ خود اپنے اندر فائدہ اور چینج پائیں گے. اگلی یونیورسٹی ہے یونیورسٹی آف دی پنجاب لاہور. یہ اس کے لیے تو کافی دوست بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہیں, تو غور سے سنیں. تو اس میں ہاسٹلز ہوتے ہیں لیکن صرف مارننگ کے طلبہ کے لیے, اور ہاسٹل کے چارجز ایئرلی تقریباً 13,400 روپے دینے ہوتے ہیں جو دوست ریزرو سیٹس پہ ہوتے ہیں, لیکن 21,000 روپے ان دوستوں کو دینا ہوتا ہے جو فیس دے کے آئے ہوئے ہوتے ہیں. اور میس کے تقریباً 6,000 تک لگتے ہیں, تو یہ 13,400 یا 21,000 کو نکال کے یہ 6,000 ایکسٹرا ہیں, اس کے ساتھ ہی اس کے مہینے کا کھانے کا بھی اسی سے ہو جاتا ہے. اور تیسرا سوال تو ویسے ہی ختم ہو گیا. چوتھا سوال ہے کہ اس میں کوئی چالان اور چارجز نہیں ہیں, اور ایک طالب علم کو 15 سے 18,000 ماہانہ خرچہ لگ سکتا ہے. اور یہاں پر بھی چانسز ہیں کہ ایک طالب علم کو روم نہ ملے ہاسٹل میں تو وہ باہر رہے تو کم از کم 15 سے 18,000 تک خرچہ آ سکتا ہے. شروعات میں اس کو 25 سے 30,000 روپے لانے چاہیے تاکہ وہ اپنا ایڈمیشن پروسیس اچھے سے کر سکے. اور ٹپ اچھی بات یہ ہے کہ یہ 3,000 روپے اپنے طالب علم کو دیتا ہے, اپنی طرف سے اپنے طالب علم کو دیتا ہے, تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے. اگلی یونیورسٹی ہے یونیورسٹی آف ساہیوال پنجاب. یہ زیادہ تر جی سی فیصل آباد کی طرح ہے. اس میں بھی بوائز کے لیے ہاسٹل نہیں ہے لیکن گرلز کے لیے ہاسٹل ہے, اس لیے لڑکے پرائیویٹ ہاسٹلز میں رہتے ہیں. ان کو 3500 سے 4,500 تک کا خرچہ لگ سکتا ہے, اور کل ملا کے تقریباً 12 سے 13,000 تک کا خرچہ آ سکتا ہے کھانے پینے کے ساتھ. آگے کے مہینے گزارنے کے لیے ماہانہ اس کے پاس 10 سے 15,000 ہونے چاہیے. اس دوست کو شروع میں 15 سے 25,000 روپے لانے چاہیے تاکہ وہ آسانی سے اپنے پروسیس کو چلا سکے. آپ دوستوں سے میں گزارش کروں کہ بھائی یہ چینل صرف اسلم کا نہیں ہے, یہ چینل بلوچ قوم کا اثاثہ ہے. تو آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو آن کریں. جو ہمارے سینئر دوست ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ مجھے سمجھائیں, مجھے بتائیں کہ بھئی کون سی معلومات جو میں نہیں دے رہا ہوں وہ دینا چاہیے. اور جو بھی جونیئر ہمارے دوست ہیں جن کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو برائے کرم وہ پوچھیں. میں معلومات انشاءاللہ کر کے کوشش کروں گا کہ ایک اچھی سی ویڈیو اس پہ بناؤں تاکہ سب کی مدد ہو سکے. اگلی گزارش ان دوستوں سے ہے کہ جو یہ ویڈیوز دیکھتے ہیں لیکن ان کو شیئر نہیں کرتے. یقین کریں جو کیبنٹ میں دوست ہوتے ہیں ان کی تو قربانیوں کو میں بیان ہی نہیں کر سکتا. اتنی بڑی وہ قربانیاں دیتے ہیں, اتنی بڑی وہ کوشش کرتے ہیں. لیکن جو اگر کوئی ممبر بھی ہے نا, ان کو میں دیکھتا ہوں مثال کے طور پہ 8 سے 10 گھنٹے میں لگاتا ہوں ایک ویڈیو بنانے میں. میں اپنی اس کوشش کو ان کی اس جذبے کے سامنے کچھ بھی نہیں سمجھتا. تو اگر وہ لوگ اتنی بڑی قربانی دے سکتے ہیں تو کیا آپ لوگوں سے یہ نہیں ہو سکتا ہے کم از کم آپ ریلیونٹ گروپ میں اور ریلیونٹ دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیوز شیئر کریں تاکہ ان سب کی ہیلپ ہو جائے. مجھے امید ہے آپ یہ کر سکتے ہیں. تو اب اگلی یونیورسٹی ہے یونیورسٹی آف گجرات پنجاب. اس میں ہاسٹل ہیں بوائز اور گرلز کے لیے, اور اس کی کوئی فیس نہیں ہے. جو دوست ریزرو سیٹس پہ جاتے ہیں ان کے لیے کوئی فیس نہیں ہے. تیسرا سوال ویسے ہی ختم ہو گیا. شروع میں چالان 250 روپے کا بھرنا ہوتا ہے ساری ڈگریز کے لیے جس میں بھی آپ کا ہو گیا ہو. اور پانچواں کوشچن ہے کہ اس کو ویسے ایڈمیشن ہونے کے بعد آگے کے منتھس کے لیے منتھلی اس کو 10 سے 12,000 تک کا خرچہ آ جاتا ہے. اور اگلا سوال ہے کہ اس کو 25 سے 30,000 روپے لانے چاہیے تاکہ اس کا ایڈمیشن پروسیس آسانی کے ساتھ ہو سکے. آخری یہ ہے کہ وہاں پر جیسے ہی آپ کا نومینیشن لیٹر آپ لے کے چلے جاتے ہیں, آپ کے ایڈمیشن پروسیس کے پہلے ہی دن آپ کو ہاسٹل الاٹ ہو جاتا ہے. تو یہ ایک اچھی بات ہے آپ کے لیے. اگلی یونیورسٹی ہے گورنمنٹ کالج ویمن یونیورسٹی فیصل آباد. یہ ایک بہت اچھی یونیورسٹی ہے. اس کی سیٹس 2-3 سالوں سے اسٹارٹ ہیں لیکن یہ سیٹس ضائع ہو رہی ہیں. پلیز میں اپنی سسٹر سے گزارش کروں گا, اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ جو بھی آپ کی سسٹرز ہیں ان کو لازمی طور پہ موٹیویٹ کریں. یہ بہت ہی اچھی یونیورسٹی ہے, یہاں پر اپلائی کریں. یہ سیٹ ضائع ہو رہے ہیں, پلیز اس کا خیال رکھیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ بھئی یہاں پر ہاسٹل ہے, 5,000 روپے تک میس کے چارجز لگتے ہیں جو کہ بہت زیادہ کم ہیں. ہمیں 8 سے 10,000 روپے صرف کھانے پینے کے لگتے ہیں, اور یہ 5,000 روپے ہیں جو کہ کچھ بھی نہیں ہے مہینے کا. آپ یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں اور آپ کو ٹوٹل 5,000 روپے لگ رہے ہیں. تیسرا سوال تو ویسے ہی ختم ہو گیا.
शुरू में जब आप अप्लाई कर रहे होते हैं तो ऑनलाइन उस वक्त आपको एक चालान भरना होता है 1000 रुपये या 1500 रुपये का, उसके अलावा और कोई खर्चा नहीं है। एक तालिबा को तकरीबन 6000 से 10,000 तक अरेंज करने चाहिए ताकि वो अपने महीने के आगे खर्चे मेंटेन कर सके। इस वीडियो को बनाना मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी के दोस्तों के ताउन की वजह से मुमकिन हुआ है, तो मैं उनका शुक्रगुजार रहूँगा और ये उन्हीं का तजर्बा है, उन्हीं से मालूमात करके मैंने कही है। मुमकिन है थोड़ा बहुत इसमें चेंज हो क्योंकि महंगाई का कोई भरोसा नहीं है, दूसरा यूनिवर्सिटी की पॉलिसीज़ भी बदलती रहती हैं, तो अभी फ़िलहाल करंटली यही है। आगे फिर जो भी चेंजेस हुई तो मैं इंशाल्लाह दोबारा कोई और वीडियो बना दूँगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई भी आपकी क्यूरी हो तो आप कमेंट करें, इंशाल्लाह मैं आपको रेस्पॉन्ड करूँगा। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।